नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सामीन अस्सलामु अलैकुम। आज हम बात करेंगे वाजिबात नमाज पर। वाजिबात नमाज 14 हैं और इनको याद करने के लिए एक फार्मूला है कि 4 क़याम के 2-2 की 3 जोड़ियाँ, ये हो गई 6 और क़याम के 10, 6 हो गई, 2-2 की 3 जोड़ियाँ 6 और क़याम के 4 10 हो गए। इसके बाद एक इमाम की, ये 11 और 3 इनफरादी हैं। जो 4 क़याम के हैं वो ज़रा मुश्किल हैं, वो एहतियात से समझना चाहिए। 4 क़याम के ये हैं: फ़र्ज़ों की पहली 2 रकातों को क़िरत के लिए मुंतख़ब करना। दूसरा ये है कि फ़र्ज़ों की तीसरी और चौथी रकात के अलावा हर नमाज की हर रकात में सूरह फ़ातिहा का पढ़ना। तीसरा ये है कि फ़र्ज़ों की तीसरी और चौथी रकात के अलावा हर नमाज की हर रकात में सूरह फ़ातिहा के साथ एक और सूरत को मिलाना। और चौथा ये है कि इस जो दूसरी सूरत को हम पढ़ रहे हैं उसको सूरह फ़ातिहा के बाद पढ़ेंगे। ये हमारे 4 क़याम के हो गए। इसके बाद हैं 2-2 की 3 जोड़ियाँ और इसमें ये नहायत आसान है। पहली जोड़ी है तरतीब अरकान तादील अरकान। तरतीब अरकान का मतलब यह है कि पहले हम क़याम करेंगे, फिर रकू करेंगे, फिर सजदा करेंगे, ये इस तरह से तरतीब से करेंगे। और तादील अरकान का मतलब यह है कि अदल से निकला ये लफ्ज़ कि हर एक को उसका हक़ देना, यानी बड़े आराम से खुशी खजू से उसको हर जो रुकन है उसको उसका हक़ अदा करते हुए हम अदा करेंगे। ये एक जोड़ी हो गई तादील अरकान तरतीब अरकान। दूसरी जोड़ी है कौमा और जलसा। कौमा कहते हैं रकू के बाद सीधा खड़े होने को, और जलसा कहते हैं 2 सजदों के दरमियान अत्तहियात की हालत में बैठने को। तो सामीन, इसमें हम ख्याल करेंगे कि कहीं ये कमज़ोरी ना हो कि बाज़ लोगों के नज़दीक जब वो रकू के बाद खड़े हो रहे होते हैं, अभी वो सीधे भी नहीं होते कि फिर सजदे में चले जाते हैं। इसी तरह से जब एक सजदा कर लिया है, फिर अत्तहियात में सीधे कमर उनकी नहीं होती, सीधे नहीं बैठते, फिर दूसरे सजदे में चले जाते हैं। तो आम तौर पर ऐसे कहा जाता है जैसे ठोंग पर ठोंग लगाना। तो एक हदीस पाक का मफ़हूम भी है कि सबसे बदतरीन चोरी नमाज की चोरी है। सहाबा किराम ने अर्ज़ किया कि नमाज की चोरी कैसे हो सकती है? तो फरमाया गया कि नमाज की चोरी ये है कि नमाज में उसके अरकान को उसका पूरा पूरा हक़ अदा ना किया जाए और जल्दी जल्दी पढ़ी जाए। तो ये हो गई कौमा और जलसा, ये हमारी दूसरी जोड़ी हो गई। और तीसरी जोड़ी ये है, 5वां और छठा जो है रुकन वाजिब जो है वो ये है कि फ़र्ज़ों की जो 4 रकातों की पहला कायदा होगा उसमें अत्तहियात की मिक़दार बैठना, और आखिरी कायदा में इसमें बैठना था फ़र्ज़। अब दोनों कायदों में तशहद का पढ़ना, ये हमारा ये पढ़ना वाजिब है। तो इस तशहद में ये हमारे 2 वाजिब हैं, यानी 2 रकातों वाली जो दूसरी रकात का कायदा है उसमें हम तशहद की मिक़दार बैठेंगे, और दोनों कायदों के अंदर दूसरी रकात का कायदा और चौथी रकात का कायदा, इसमें हम तशहद पढ़ेंगे। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु तय्यिबातु वस्सलामु अलैका या नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहू। ये तशहद है। तो इसका दोनों कायदों के अंदर पढ़ना ये वाजिब है। ये हमारी 2-2 की 3 जोड़ियाँ हो गई, 6 हो गए ये जोड़ियों वाले, और टोटल हमारे अब तक 10 हो गए। एक है इमाम का। इमाम का यह है कि इमाम सिरी और जहरी नमाज़ों में फ़र्क करे। सिरी नमाज कहते हैं उस सिर्रन जो है ना, उस लफ्ज़ निकला है खुफिया से। तो ये वो नमाज है जैसे ज़ोहर असर
اس میں امام صاحب جو ہیں وہ قرات بہت آہستہ سے کرتے ہیں، بلند آواز میں نہیں کرتے، جبکہ اس کے مقابلے میں جو فجر کی نماز ہے، مغرب کی نماز ہے اور عشاء کی نماز ہے، اس میں بآواز بلند قرات کی جاتی ہے، یہ جہراً زور سے کہنے والی ہے۔ تو امام صاحب کو اس کا پتہ اور اس بات کا وہ خیال کرے کہ کون سی نماز میں نے سرن پڑھنا ہے قرات، کون سی نماز میں جہراً پڑھنی ہے۔ یہ ہو گئی، اور اب آخری ہیں 3 انفرادی۔ تو اس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ جو وتروں کی تیسری رکعت ہے، اس میں دعائے قنوت کے لیے تکبیر کہنا اور تکبیر کہتے ہوئے ہاتھوں کو کانوں تک لے جانا اور پھر دعائے قنوت کا پڑھنا، یہ ایک واجب ہو گیا۔ دوسرا واجب انفرادی یہ ہے کہ عیدین کی 6 زائد تکبیریں، اور تیسرا واجب یہ ہے کہ لفظ سلام کے ساتھ نماز سے الگ ہونا۔ اب ہم السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ ہم لفظ ادا کریں گے اور پہلے دائیں طرف سلام پھیریں گے اور اس کے بعد بائیں طرف پھیریں گے، پھر ہماری نماز مکمل ہو جائے گی۔ تو یہ ہیں واجبات نماز۔ واجبات نماز وہ ہیں کہ اگر ان کو چھوڑ دیا جائے، یعنی نادانستہ طور پر یہ چھوٹ گئے ہیں، ہمیں پتہ نہیں چلا، ہماری مرضی کے خلاف یہ ایسا ہو گیا ہے، بھول کر ہو گیا ہے، اور ہم ابھی نماز کے اندر ہیں، ہم نے سلام نہیں پھیرا، تو ہم سجدہ سہو ادا کریں گے اور ہماری نماز کی جو کمزوری ہے وہ دور ہو جائے گی، نماز ادا پوری ہو جائے گی۔ یعنی ہمیں یہ پتہ چلا کہ ہمارا جو ہے نا وہ قومہ وہ ٹھیک نہیں ہوا، وہ پوری طرح ہم نہیں سیدھے ہوئے تھے، وہ رہ گیا ہے۔ اسی طرح یہ الحمد شریف رہ گئی ہے۔ تو اس کا یہ ہوگا کہ جب ہم اتحیات پہ پہنچیں گے، تشہد پڑھ لیں گے، تو پھر ایک طرف سلام پھیریں گے اور سلام پھیرنے کے بعد پھر 2 سجدے کریں گے اور پھر اتحیات سے شروع کریں گے اور آخر تک کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پڑھ کر پھر سلام پھیر دیں گے، یہ سجدہ سہو ہو جائے گا۔ اور اس طرح سے جو نماز میں 14 واجبات ہیں ان کی کمی کمزوری پوری ہو جائے گی، یہ ہو گئی۔ لیکن اگر ہم نے سلام پھیر لیا، دونوں طرف پھیر لیا ہے، اور اس کے بعد لیکن ابھی ہم اسی طرح نماز کی حالت میں بیٹھے ہیں، کوئی دعائیں وغیرہ تو پڑھ لی ہیں لیکن ہم نے قبلہ کی طرف سے سلام بھی نہیں پھیرا اور کوئی دنیاوی بات بھی نہیں کی، اور پھر ہمیں یاد آ گیا ہے، تو ہم پھر سے اسی طرح سے چونکہ ہمارا اب سلام تو ہو چکا ہے، اب ہم اسی طرح سے 2 سجدے کر لیں اور پھر اتحیات سے شروع کر کے سلام پھیر لیں، تو ہماری پھر بھی نماز ہو گئی۔ لیکن اگر کوئی دانستہ اگر ہمارا واجب چھوٹ گیا ہے تو پھر ہم رہ گیا تو آگے چلے گئے ہیں، تو اب نماز نہیں بھی دوبارہ لوٹانی پڑے گی۔ یا ہم نے سلام پھیر لیا، قبلے کی طرف سے رخ پھیر لیا، کوئی دنیاوی بات کر لی اور اپنی جگہ سے اٹھ گئے ہیں، سینہ قبلے سے پھر گیا ہے، تو پھر ہمیں یاد آیا کہ ہمارا کوئی واجب رہ گیا، تو اب ہمارے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے کہ ہم سجدہ سہو کر کے اپنی نماز کو دوبارہ سے اس کی جو کمی ہے پوری کر لیں، اب ہمیں نماز دوبارہ لوٹانی پڑے گی۔ تو یہ نماز واجبات ہیں۔ واجبات یہی ہیں کہ میں دوبارہ عرض کر دوں کہ وہ واجبات ہوتے ہیں 14 کہ جو اگر غیر دانستہ رہ جائیں تو سجدہ سہو ادا کرنے سے نماز ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واللہ اعلم بالصواب۔